वेलकम बैक। खबरों के सिलसिले को एक मरतबा फिर आगे बढ़ाएंगे और रुख करेंगे घोटकी का, जहां मोटरवे सी पैक 490 के मुकाम पर ऊँटों से बड़ा मजदा उलट गया, जिसके नतीजे में 3 ऊँट मौके पर ही मर गए जबकि 7 शदीद जख्मी हुए। जराये के मुताबिक हादसा ड्राइवर की गफलत के बायस पेश आया। मजीद जानते हैं नुमाइंदा रक्स न्यूज़ दिलीप कुमार से। जी दिलीप, आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, घोटकी उबाड़ों के करीब सखर मुल्तान मोटरवे सी पे के 490 के मकाम पर ऊँटों से भरी मजदा उलट गई। 3 ऊँट मौका पर ही मर गए जबकि 7 जख्मी हो गए। ऊँटों ने भरी गाड़ी ड्राइवर को नींद आने की बात उलट गई जबकि हादसे में ड्राइवर भी सख्त जख्मी हो गया। हादसे के शिकार गाड़ी उमरकोट से पंजाब जा रही थी। जी बहुत शुक्रिया दिलीप, हमें तफसीलात से अपडेट करने का। मातनी में क़याम पाकिस्तान से कबल कदीम तरीन और अंग्रेज़ दौरे हुकूमत से सिटी सर्विस और लैंड डिपार्टमेंट के रिकॉर्ड में मौजूदा शाही बाजार की पैमाइश शुरू कर दी गई। जुडिशल मजिस्ट्रेट कंज्यूमर कोर्ट बदीन आमिर राजपूत की ज़ेर निगरानी मातली में फैली नहर की चंद माह कबल होने वाले ऑपरेशन के नतीजे में मुनहदम की जाने वाली इमारत और दुकानों की कानूनी हदूद तायन करने के लिए पैमाइश की गई। मातली शहर के सर्वे से कबल जज ने सर्वे टीम से हल्फ लिया कि वो पैमाइश में 1 इंच की भी कमी पेशी नहीं करेंगे। इस मौका पर मातली सिटी सर्वे और रेवेन्यू डिपार्टमेंट समेत महकमा आपाशी के अफसरान और दीगर मुतल्लिका एहलकार भी अपने रिकॉर्ड के साथ मौजूद थे। सकरैंड मोटरवे पुलिस ने ओवरलोड मुसाफिर गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए 2 मुसाफिर वेनों को हज़ारों रुपए जुर्माना किया जबकि गाड़ियों से इजाफी सीटें भी निकाल ली गई। गाड़ियों के फिटनेस सर्टिफिकेट, रूट परमिट और ड्राइविंग लाइसेंस भी साथ रखने की हदायत दी गई। सकरैंड मोटरवे पुलिस सेक्टर 2 ने ओवरलोड बसों और पैसेंजरों वैन के खिलाफ कार्रवाई करते हुए मजमूई तौर पर 13,150 रुपये जुर्माना किया जबकि मुसाफिर बरादरान गाड़ियों और मालकान को तनबिया भी जारी की कि ओवरलोडिंग किसी सूरत ना की जाए। इसके साथ साथ गाड़ियों के फिटनेस सर्टिफिकेट, रूट परमिट और ड्राइविंग लाइसेंस भी साथ रखने की हदायत जारी की गई। सक्कड़ के इलाका नूरियाबाद वैन में आतिशबाजी के बाद मोटरवे पुलिस और RTA हुकाम हरकत में आगे। गैस सिलेंडर रखने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई का आगाज। मुतअद्दा गाड़ियों की CNG किट्स उतारकर गाड़ियां तहवील में ले ली गई। नूरियाबाद वैन में आतिशबाजी के बाद बाईपास और दीगर मुकामात पर चेकिंग का सिलसिला शुरू कर दिया गया। मोटरवे पुलिस ने RTA टीम ने CNG सिलेंडर्स वाली मुसाफिर गाड़ियों के खिलाफ गंबट, सक्खड़, पनुआकल और डेरकी के मुकाम पर DSPs की निगरानी में कार्रवाइयां की और गैस सिलेंडर इस्तेमाल करने वाली मुसाफिर गाड़ियों के मालकान को भारी जुर्माने किए गए। मोटरवे पुलिस RTA के हुकाम का कहना है कि मुसाफिर गाड़ियों में गैस सिलेंडर लगाने की इजाजत नहीं देंगे। रुकन कौमी असम्बली मीर नसबुल्ला मरी की खुसूसी हिदायत पर मौसल कमेटी और ठेकेदार तैमूर ने शहर में तरक्याती कामों का आगाज कर दिया। इस हवाले से देखते हैं कयूम मरी की इस रिपोर्ट में। पास रखो, हम अपना नजरिया रखते हैं, सब अपने नजरिए पास रखो, हम अपना नजरिया रखते हैं। जिला कोलू के MPA मीर नसीबुल्ला मरी की खुसूसी हिदायत पर जिला कोलू में तरक्की कामों का आगाज कर दिया गया। म्युनिसिपल कमेटी की फंड से जिला कोलू में टाउन के एरिया में तरक्की कामों का आगाज कर दिया गया। इसमें सोलर स्ट्रीट लाइट, नालियाँ, टफ टाइल शामिल हैं जो कि मुख्तलिफ किलियों में लगाए गए हैं, जिसमें न्यू किली, मरी कॉलोनी, माफ्ताबाद, मरी बाजार व दीगर शहर के मुख्तलिफ जगहें शामिल हैं। बात अगर की जाए शहर की खूबसूरती की तो म्युनिसिपल कमेटी और ठेकेदार तैमूर जरकून दिन रात मेहनत करके अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं। नसीबुल्ला मरी का कहना था कि कौम से जो वादा किया उन पर पूरा उतरूंगा, अपने जिले को सबसे खूबसूरत जिला बनाऊंगा। हाजिर के जिला कोलू के लोगों ने एक बार फिर MPA मीर नसीबुल्ला मरी का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि उम्मीद करते हैं कि मीर साहब जिले में इस तरह तरक्की के काम और भी करेंगे। कैमरा टीम कैमरा कयूम मरी कोलू। सिंध के नामवर सियासतदान और साबिक MPA सैयद इमदाद मोहम्मद शाह की 16वीं बरसी के सिलसिले में तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में मरकजी रहनुमा SUP सैयद ज़ैन शाह, सैयद ज़िया शाह और दीगर ने मज़ार पर फूलों की चादर चढ़ाई और दुआए मग़फ़िरत की।
سید امداد محمد شاہ کی خدمات پر انہیں خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے سید زین شاہ نے کہا کہ سید امداد شاہ سماج کے ساتھ ایک بڑے سیاستدان بھی تھے۔ سکرینڈ میں تعلیم کے لیے بہترین سکول بنائے اور عوام کی خدمت کی۔ سید امداد شاہ وطن دوست انسان تھے اور اصول اخلاقیات کے ذریعے سیاست کی۔ ان کی خدمت کو کبھی نہیں بھولا جا سکتا۔ اسلام آباد انسپیکٹر جنرل آف پولیس اسلام آباد محمد عامر ذوالفقار خان نے اسلام آباد پولیس کے 24 سب انسپیکٹر کو گریڈ 14 سے گریڈ 16 میں انسپیکٹر کے عہدوں پر ترقی دے دی، جس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ اس بارے میں مزید جانتے ہیں نمائندہ رگز نیوز تصور ملک سے۔ جی تصور، آگاہ کیجئے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، انسپیکٹر جنرل آف پولیس اسلام آباد محمد عامر ذوالفقار خان کی ہدایت پر ڈپارٹمنٹل پروموشن کمیٹی کی سفارشات کی روشنی میں گریڈ 14 کے 24 سب انسپیکٹرز کو گریڈ 16 میں ترقی دے دی گئی ہے، جن کا نوٹیفیکیشن باقاعدہ طور پر جاری کر دیا گیا ہے، جن کی نئی تعیناتیوں کے احکامات بعد میں جاری کیے جائیں گے۔ آئی جی اسلام آباد نے انسپیکٹر کے رینک پر ترقی پانے والے افسران کو مبارکباد دی اور ان کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کیا، اور کہا کہ یہ افسران محکمے کے لیے ایک مثال ادا کریں گے اور محکمہ پولیس کا نام روشن کریں گے، اپنے فرائض منصبی پوری ایمانداری اور تندہی سے ادا کریں گے، شہریوں کی مدد اور ان کی مشکلات حل کرنے میں ہر ممکن کوشش کریں گے۔ جی بہت شکریہ تصور ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا۔ تنظیم نشاط جماعت لواری شریف کے زیر اہتمام نشاط ایڈیٹوریم میں ایک روزہ ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں مقررین نے تنظیمی ریکارڈ اور اس کی اہمیت کے بارے میں تفصیلی لیکچر دیے۔ تقریب کی صدارت نشاط جماعت لواری شریف ضلع شہید بینظیر آباد کے صدر نبی بخش سومرو نے کی، جبکہ ضلع بھر کے تمام یونٹ عہدیداروں نے شرکت کی۔ تنظیم کے ضلعی عہدیداران عامر پیرزادو، شمس اصلاح اور اذان پیرزادو نے تقریب میں خصوصی طور پر شرکت کی۔ اسلام آباد پولیس میں ڈی ایس پیز کی سطح پر بڑے پیمانے پر تعیناتیاں کر دی گئی، جس میں 16 ڈی ایس پیز کا نئی تعیناتیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ اس بارے میں تفصیلات سے ہمیں آگاہ کر رہے ہیں نمائندہ رگز نیوز تصور ملک۔ جی تصور، آگاہ کیجئے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، اسلام آباد پولیس میں نئی ترقی پانے والے 16 ڈی ایس پیز کا نئی تعیناتیوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، جس کے مطابق اسرار احمد اور کاظم منظور کو ڈی ایس پی ٹریفک تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ محمد نواز کو ڈی ایس پی انویسٹیگیشن تعینات کر دیا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ سجاد حیدر شاہ ڈی ایس پی سی ٹی ڈی تعینات کر دیا گیا ہے۔ محمد اکرم کو ڈی ایس پی ڈی پی ڈی تعینات کر دیا گیا ہے۔ میں یہاں پر آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ عبدالرزاق کو ڈی ایس پی وزیر اعظم ہاؤس تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ ذوالفقار احمد کو ڈی ایس پی سی ٹی ڈی سی آئی ڈی تعینات کر دیا گیا ہے۔ اسی طرح مبارک علی کو ڈی ایس پی ایم ٹی ڈی تعینات کر دیا گیا ہے، جبکہ محمد امیر کو ڈی ایس پی اسپیشل برانچ تعینات کیا گیا ہے۔ اسی طرح بشیر احمد کو ڈی ایس پی سیکورٹی ایوان صدر اور الفت عارف کو ڈی ایس پی پارلیمنٹ لاجز تعینات کر دیا گیا ہے، جہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ امتیاز علی شاہ کو ڈی ایس پی وی وی آئی پی روڈ تعینات کیا گیا ہے، جبکہ حق نواز رانجھا کو ڈی ایس پی سی ٹی ڈی تعینات کیا گیا ہے۔ اسی طرح فاروق امجد کو ڈی ایس پی سیکورٹی ڈویژن تعینات کیا گیا ہے، اور محمد اشرف کو ڈی ایس پی لا اینڈ آرڈر تعینات کیا گیا ہے، جبکہ محمد اسلام کو ڈی ایس پی فارم مشن تعینات کیا گیا ہے۔ جی بہت شکریہ تصور ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا۔ سکرینڈ ایم آر ڈی تحریک روڈ پر شہدائے پیپلز پارٹی کی 37ویں برسی کے موقع پر ایم پی اے غلام قادر چانڈیوں نے کارکنوں کے ہمراہ شہداء کے مزار پر حاضری دی اور پھولوں کی چادر چڑھا کر فاتحہ خوانی کی گئی۔ غلام قادر چانڈیوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ شہید ہمیشہ زندہ ہوتے ہیں اور جمہوریت کی خاطر ایم آر ڈی تحریک میں شہید ہونے والوں کی لازوال قربانیوں کی وجہ سے جمہوریت کا قیام ہوا ہے۔ کاموکی کے معروف بزنس مین اور سابق امیدوار ایم پی اے شیخ نصیر احمد مسلم لیگ ق میں شامل ہو گئے۔ شیخ نصیر احمد کا کہنا ہے کہ چودھری شجاعت چودھری پرویز الہی کا شکر گزار ہوں جنہوں نے مجھ پر اعتماد کا اظہار کیا۔ مزید انہوں نے کیا کہا جانتے ہیں نمائندہ رگز نیوز رمضان بشیر سے۔ جی رمضان، آگاہ کیجئے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، گجرانوالہ میں قابلی کو ایک اور نایاب ہیرا مل گیا۔ سابقہ امیدوار ایم پی اے شیخ نصیر احمد مسلم لیگ ق میں شامل۔ گجرانوالہ میں مسلم لیگ ق کی مقبولیت میں روز بروز اضافہ۔ کاموکی کے مشہور بزنس مین شیخ نصیر احمد، جنہوں نے آزاد امیدوار کی حیثیت سے ایم پی اے کا الیکشن نون لیگ کے امیدوار پیر فریق کے مقابلے میں لڑا تھا اور 14,000 ووٹ دے کر دوسرے نمبر پر آئے تھے،
आज मुस्लिम निकाब में शामिल हो गए। इस मौके पर शेख नसीर अहमद का नुमाइंदा रागनू से बातचीत करते हुए कहना था कि अल्लाह के अदा चोरी शुजा हुसैन और चोरी परवेज अली का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हम पर इत्मीनान का इज़हार किया है। हम इस पर पूरा उतरने की कोशिश करेंगे। इस बलदियाती इलेक्शन में अपने हल्के में हर यूनिट कौंसिल में उम्मीदवार खड़े करेंगे। इस सिलसिले में कामों की में शहजादा अहमद हसन एडवोकेट को अहम जिम्मेदारी सौंप दी गई। फौरी तौर पर काफिले की तंजीम साजी को फाल करके मसाइल के हल का अमली सबूत दिया जाएगा। शेख नसीर अहमद की मुस्लिम लीग में शमूलियत से सियासी हल्कों में एक बहस सी शुरू हो गई है, क्योंकि शेख नसीर अहमद एक बिजनेसमैन है और सियासी बाजी पलटने के भी माहिर जाने जाते हैं। जी बहुत शुक्रिया रमज़ान, हमें तफसीलात से अपडेट करने का। खबरें अभी और भी हैं, मगर इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा।